बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर तौसीफ़ और होम्योपैथी के बारे में आपको लेक्चर देता रहता हूँ छोटे छोटे, ताकि आप लोगों के नॉलेज में होम्योपैथी के सिलसिले में जो भी अगर कोई आपको है कि जानना चाहते हो, तो उन लोगों के लिए मैं ये बनाया है मैंने, सो दैट आप लोगों को आसानी हो सके और आपको छोटे छोटे तरीके से मैं मुख्तसरन आपको उसके बारे में बता दूँ कि ये दवाइयाँ हैं इस प्रॉब्लम की और इसके सिम्टम्स ये होते हैं। उससे आपको अंदाज़ा हो जाता है कि आप क्या आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने अपने घर में। फिर मैंने बहुत शुरू वाले लेक्चर्स में किट्स का भी बताया था कि ये किट बनी चाहिए, इतनी दवाइयाँ आपके पास होनी चाहिए आपके घर में, तो आपके छोटे मोटे मसले वैसे ही हल हो जाते हैं। तो बहरहाल इस तरह करके मैं छोटे छोटे लेक्चर देता रहता हूँ। तो मेरा आज का टॉपिक है, जैसे छोटे आज का टॉपिक है मेरा हेडेक के बारे में, सर दर्द। सर दर्द जो है ये बड़ी कॉमन चीज़ है, एक आम पाई जाने वाली शिकायत है कि जी आपने अक्सर सुना होगा जी मेरे सर में दर्द हो रहा है, मेरे सर में दर्द हो रहे हैं। पर मतलब लाजमी बात है, ऐसी काफ़ी इकसाम भी होती हैं कि मतलब सर में दर्द है, आधे सर में दर्द है, मिग्रेन है, कुछ और है, डिफरेंट किस्म की होती हैं। तो काफ़ी सारे जो लेकिन ये इसकी कुछ कुछ ऐसे भी सर दर्द होते हैं जो पेचीदगी भी पैदा कर देते हैं, वो ज़्यादा सीरियस साइड पर चले जाते हैं। लेकिन नॉर्मल सर दर्द जो होते हैं वो सर दर्द हो गया ठीक है, आपको हो सकता है उस टाइम पे थकावट की वजह से भी हो सकता है आपको सर दर्द, बाद औक़ात ब्लड प्रेशर की वजह से भी सर दर्द हो जाता है आपको। लेकिन थोड़ी सीरियस प्रॉब्लम है ये वाली, है ब्लड प्रेशर साइड में है। बाद औक़ात अब हम नहीं डिटेल में जाते। अब हमें कैसे पता चलेगा कि आपके ये इसकी एक और बड़ी वजह ब्रेन ट्यूमर। अब हमें कैसे पता चलेगा कि जी ब्रेन ट्यूमर है इस बंदे को। एक बंदा हमारे पास आया है सर दर्द की प्रॉब्लम लेके, सर दर्द है मुझे बहुत सख्त ही, मेरा ये फटता है सारी वो। तो मेरा मशवरा उसमें यही होता है कि आप देखें एलोपैथी में माशाल्लाह सारा कुछ अवेलेबल है, सारे टेस्ट अवेलेबल हैं। आप ज़रूर आप सीटी स्कैन करवाएं अपना ब्रेन का, और उसके बारे में आप जानने की कोशिश करें कि ब्रेन के अंदर अगर ये सॉरी सॉरी ये मैं पहले बता दूं कि इसको आपने ऐसे नहीं कि सर दर्द स्टार्ट हुआ तो साथ ही आप सबसे पहले पहुंच जाए वहाँ पे, जी चेक करो मुझे ब्रेन ट्यूमर तो नहीं है, अल्लाह ना करे, ऐसी बात नहीं है ना मैं ये कह रहा हूँ। सर दर्द की मैंने बताया आपको कॉमन रीज़न भी होती हैं, बाज़ों का थकावट, ज़्यादा देर मोबाइल का इस्तेमाल, ज़्यादा तेज़ रोशनी में बैठ जाना, उससे भी हो जाता है। बाज़ औक़ात वीकनेस, कमज़ोरी, उससे भी मतलब काफ़ी रीज़न है। लेकिन अगर कांस्टेंट रहने लग जाए और ज़्यादा हो जाए और बहुत ज़्यादा रहने लग जाए आपको सर दर्द और तकलीफ़ का बायस बने, आप तंग होने लग गए उससे, तो आपने ब्लड प्रेशर भी जब आपको कंफर्म हो जाए यार ब्लड प्रेशर भी मेरा ठीक है, उसका साथ मसला भी नहीं है, फिर ये क्यों हो रहा है, तो फिर उस स्टेज पर जाकर आप, ये मैंने आपको बताना चाह रहा था, उस स्टेज पर जाके अगर नहीं हो रहा समझ आए तो फिर इसको फर्दर टेस्ट इसके सारे करवाएं। फर्दर में उसमें हो खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे कि आपको ब्रेन ट्यूमर, मैं मतलब कभी भी नहीं, मैं हमेशा दुआ होगी कि अल्लाह आप सबको सेहत तंदुरुस्त रखे। लेकिन फिर उस सूरत में आप कह सकते हैं कि हाँ जी सीटी स्कैन करा लेते हैं, चेक कर लेते हैं कि ब्रेन में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा है, कोई ट्यूमर तो नहीं बना हुआ कि सर दर्द ठीक ही नहीं हो रहा है, इतनी प्रॉब्लम में आप तकलीफ से गुजर रहे हैं। तो ये एक मैंने इसलिए आपको बताया था, इसलिए ज़रूरी नहीं है कि ये हो, लेकिन कॉमन जो रीज़न्स हैं मैंने आपको बता दिए हैं, ब्लड प्रेशर भी है और बाकी ये जो छोटी मोटी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं ये हो जाता है। उसके बाद बाज़ औक़ात आप गिर जाते हैं, सर में चोट भी लग जाती है आपको, उसकी वजह से बाज़ औक़ात सर दर्द हो जाता है कि बेसिकली तो चोट लगी होती है, सर टकरा गया बहुत ज़ोर से, तो वो बाज़ औक़ात दर्द वो कुछ दिनों बाद ऐसा ऐसा सबसाइड करते हैं और आप उसमें से रिकवर कर जाते हैं, निकल आते हैं उसमें से। और ग़िज़ाई का, हाँ हाँ, ग़िज़ा आप जो खा रहे होते हैं बाज़ औक़ात उसमें चीज़ें पूरी नहीं होती हैं, आप एक ही हल्की फुल्की चीज़ के पीछे पड़े होते हैं, आपकी चीज़ें में पूरी ग़िज़ाइयत शामिल नहीं होती चीज़ों में, तो उसकी वजह से भी बाज़ औक़ात हेडेक स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि विटामिन्स और ये वो सारे इन सब की मिनरल्स की कमी होनी शुरू हो जाए तो भी आपके सर में दर्द हो सकता है, ये भी उसकी एक वजह है। लेकिन इसका सर दर्द का मैंने ये देखा है जब भी ये एक ना ये इसके अगर आपके पास अगर आप एज ए डॉक्टर सुन रहे हैं मेरी बात को, तो उस सूरत में ना आपको ये चाहिए कि इसकी डिटेल में जाएं, क्योंकि सर दर्द के जो है ना ये बड़ा टॉपिक है, काफ़ी इसमें बड़ी चीज़ें हैं, काफ़ी कुछ शामिल है इसमें, सर्दी भी शामिल है इसमें, लेटना भी शामिल है, किस तरह लेटे तो ठीक है, ऐसे लेटे नहीं होता, मतलब गुस्से में होता है, फलां में होता है, मतलब काफ़ी कुछ इसमें शामिल है इसके। तो आप इन डिटेल में जाएं, उसकी हिस्ट्री पूरी लें, उसका पता करें, वो हर चीज़ अपनी बताए आपको, ताकि आपको समझ आने में आसानी हो कि हाँ यार इसको यहाँ इसकी वजह से हो सकता है सर दर्द हो, तो आप उसके मुताबिक उसको उसकी दवाई दें। क्योंकि इसकी काम एक वो नहीं है कि कोई एक दवाई उठा के दे दी कि जी सर दर्द के लिए दवाई दे दो, जैसे कि सब दवाइयों में बड़ी मशहूर है बेलेडोना दे दो तो सर दर्द, लेकिन नहीं है, हो सकता है बेलेडोना बिल्कुल काम ना करे। तो इसलिए आप उसकी पहले सर जान लें, उसकी हिस्ट्री समझ लें, तो आपको उसका इलाज करने में आसानी हो जाएगी। जो खुद मरीज़ है उसको खुद चाहिए कि खुद नोट करे कि उसको कहाँ पड़ता है और कहाँ पे ज़्यादा उसका प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। तो ये था सर दर्द के बारे में। अब मैं आपको बताता हूँ इसकी जो मदर टिंचर यूज़ होते हैं इसके अंदर हमारे होम्योपैथी में।
ہومیوپیتھی کے اندر آئرس ورس بڑا اچھا ایک مدر ٹنکچر ہے جو استعمال ہوتا ہے اس کے لیے. تھیا ایک دوسرا ہے، تھیا کے نام سے مدر ٹنکچر آتا ہے. یہ بھی اس کی 5 قطعے آپ لے سکتے ہیں. یہ بھی ہوتا ہے سارا ہیڈ ایک کے لیے اچھا ہے. پھر اسپیجیلیا اور سینکونیریا. اچھا یہ میں آپ کو یہ بتاتا جاؤں کہ اسپیجیلیا اور سینکونیریا ان کی دو سب سے بڑے سمٹم، جیسے ان کی جو بہت بڑی نشانی ہے نا سینکونیریا کی اور اسپیجیلیا کی. اسپیجیلیا از آن فار یور لیفٹ سائڈ اینڈ سینکونیریا از فار یور رائٹ سائڈ. یہ ایک بنیادی وہ ہے. تو یہ مدر ٹنکچر ہیں. ضروری نہیں ہے کہ یہ ہم میگرین کی بات کریں. آدھے سر کا درد وہ علیحدہ میں پورا ٹاپک ہے میرا، اس کا میں انشاءاللہ آپ کو اس کے بارے میں ضرور ایک بتاؤں گا، لیکچر دوں گا کہ وہ ایک ڈفرینٹ چیز ہے. وہ بندے کو پریشان کیا رلا دیتی ہے، اتنا سخت درد ہوتا ہے وہ، تو وہ علیحدہ چیز ہے. لیکن میں نارمل ہیڈ کی بات کروں اس میں بھی سینکونیریا اور اسپیجیلیا اس میں بھی استعمال ہوتے ہیں مدر ٹنکچر میں. اس کے بعد جاتے ہیں ہم اس کی جو مین میڈیسنز ہیں ہماری ہومیوپیتھی کی جو استعمال ہوتی ہیں. اس میں جو ایک مین میڈیسن ہے جو سب سے استعمال ہوتی ہے ان میں سے ایک بیلاڈونا ہے. 30 میں نے پہلے ذکر کیا تھا، بیلاڈونا 30 میں ہے. اور اپنا اسپائجیلیا وہی جو میں نے آپ کو 30 بتایا تھا، نیٹرم میں اور بہت اچھی ہے. یہ پیٹوریم پرفولیٹم 30 پوٹینسی میں بھی سر درد میں بڑا اچھا کام کرتی ہے. آپ ایکونائٹ بھی لے سکتے ہیں. تو یہ چند مین میڈیسنز ہیں جو کہ سر درد میں بڑا کام کرتی ہے. میگنیشیم فاس بھی لے سکتے ہیں، 30 پوٹینسی میں بھی لے لیں، وہ بھی بڑا کام کرتی ہے سر درد میں. یہ تھیں جو مین میڈیسنز تھیں ہومیوپیتھی کی 30 پوٹینسی میں. اور اس کا طریقہ بھی میں نے بتایا، 4-4 5-5 قطرے آپ زبان پہ ٹپکا لیں، دن میں 3 سے 4 مرتبہ کر دیتے ہیں. اب اس پہ ہم آ جاتے ہیں کمبینیشنس پہ. جو اس میں سب سے اچھا کمبینیشن ہیڈ کے لیے یوز ہوتا ہے وہ ہے بیلاڈونا ہے. اس کے اندر مکس کیجیے گا 30 پوٹینسی میں جنسیمیم، اور اس کے ساتھ مکس کریں 30 پوٹینسی میں نیٹرمیو. یہ تین دوائیاں کو کمبینیشن بنا کے تیار کر کے رکھ لیں، اور اس کے آپ 5-5 قطرے دن میں 3 سے 4 مرتبہ بھی لیں. تو یہ آپ کو سر درد سے فوراً کافی جلدی آپ کو اس سے نجات دلا دیں گے. سر درد سے آپ کو آرام حاصل ہوگا اس سے. اور جو بایو کیمک کی دوائیاں ہیں اس میں لازمی بات ہے کہ فیرم فاس ہے اور میگنیشیم فاس. میں نے وہ 30 میں بھی بتایا تھا، لیکن یہاں پہ 3x میں بہت کام کرتی ہے. کلکیریا فاس بھی دے سکتے ہیں، کالی فاس بھی بہت اچھا کام کرتی ہے لیکن یہ جو میں نے آپ کو پہلے بتائی ہیں صرف فیرم فاس ہے یا میگنیشیم فاس ہے، یہ دوائیاں زیادہ افیکٹو ہیں. 3x پوٹینسی میں آپ استعمال کر سکتے ہیں، 4 گولیاں دن میں 3 یا 4 مرتبہ. یہ بھی آپ کے ہیڈ کے لیے بہت اچھی ہیں. آخر میں بتاتا ہوتا ہوں، لیکچر دیتا ہوں کہ اس سے میں بتاتا ہوتا ہوں ڈائٹ کچھ نہیں ہے. جب آپ پہلے جب اس سے سوال جو آپ پوچھ لیتے ہیں پیشنٹ سے، اس کے بعد آپ خود بخود یہ بتا دیتے ہیں کہ آپ یہ نہیں کرنا یہ نہیں کرنا. اگر اس کا ریزن ہی بلڈ پریشر ہے ہلکا پھلکا، تو لازمی بات ہے پہلے اس کا نمک بند کریں گے، اس کی واک شروع کرائیں گے، اس کو سبزیوں پہ لے کے آئیں گے، اس کا گوشت بند کرائیں گے چیزیں. تو لازمی بات ہے یہ جو ڈائٹ ہے اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ آپ یہ ڈائٹ کھائیں تو اسے. لیکن ہاں لازمی بات ہے ہمیشہ ڈائٹ کے بارے میں اصول یاد رکھیں. ڈائٹ ہمیشہ کوشش کریں لائٹ کھائیں، رات کا کھانا ہمیشہ ہلکا کھائیں، دوپہر کو بھی درمیانہ سے کھائیں، ناشتہ اچھا کیا کریں. یہ ایک بڑی مشہور بات ہے اور بڑی اچھی بات ہے، اور واقعی یہ بڑی ہی کسی دانا آدمی نے بڑی اچھی بات کی تھی کہ صبح کا ناشتہ فقیروں کی طرح کرو، دوپہر کا کھانا وزیروں کی طرح کھاؤ، اور رات کا کھانا فقیروں کی طرح کھاؤ، اور صبح کا ناشتہ بادشاہوں کی طرح کرو. مجھ سے غلطی رہ گئی تھی لیکن میں نے آپ کو یہ بتا دیا. صبح کا ناشتہ بادشاہوں کی طرح، دوپہر وزیروں کی طرح، اور رات فقیروں کی طرح. یہ آپ اپنا اصول بنا لیں لائف کا. آپ رات کو کھانا ہمیشہ ہلکا کھائیں، ہمیشہ اچھے رہیں گے، ہمیشہ صحت مند رہیں گے، اور آپ بڑے سکون کی نیند بھی آپ کو آئے گی، اور آپ سوئیں گے بھی اچھے. اور آپ کے اندر جو جسم کے اندر جو فالتو جو آپ نے کھانا پینا ہے وہ جمع ہو کے فالتو نئی چیزیں نئی پرابلم گیس ہے ایسی اور چیزیں نہیں ہوگی. تو آپ بڑے سکون کی نیند بھی لیں گے، اور آپ صحت مند تندرست اور توانا رہیں گے. تو کائنڈلی یہ ان چیزوں پہ کچھ عمل کریں، اس سے بھی آپ کے اوور آل صحت پہ بہت فرق پڑ سکتا ہے. تو مجھے اجازت دیجیے، اگلے لیکچر تک کے لیے میں انشاءاللہ جلد حاضر ہوں گا. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.